नाज़रीन, रुए ज़मीन पर सबसे पहला कातिल काबील और सबसे पहला मकतूल हाबील था। काबील और हाबील दोनों अल्लाह के नबी, इंसानों के बाप हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम के बेटे थे। इन दोनों का वाकया ये है कि हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा के हर हमल में एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे और एक हमल के लड़के का दूसरे हमल की लड़की से निकाह किया जाता था। इस दस्तूर के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील का निकाह ल्यूजा से करवाना चाहा, जो हाबील के साथ पैदा हुई थी, मगर काबील इस पर राजी न हुआ क्योंकि अकलीमा ज्यादा खूबसूरत थी, इसलिए वो उसका तलबगार हुआ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उसको समझाया कि अकलीमा तेरे साथ पैदा हुई है, इसलिए वो तेरी बहन है, उसके साथ तेरा निकाह नहीं हो सकता। मगर काबील अपनी जिद पर अड़ा रहा। बिलाखिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म दिया कि तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियां खुदावंद कुद्दूस अज़्ज़ व जल के दरबार में पेश करो। जिसकी कुर्बानी कबूल हो गई वही अकलीमा का हकदार होगा। नाज़रीन, उस जमाने में कुर्बानी की मकबूलियत की ये निशानी थी कि आसमान से एक आग उतर कर आती और कुर्बानी को जला देती। काबील ने गेहूं की कुछ बालें और हाबील ने एक बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। आसमानी आग ने हाबील की कुर्बानी को जला डाला और काबील के गेहूं को छोड़ दिया। इस बात पर काबील के दिल में बुग़्ज़ और हसद पैदा हो गया और उसने हाबील को कत्ल कर देने की ठान ली और हाबील से कह दिया कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। हाबील ने कहा कि कुर्बानी कबूल करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है और वो मुत्तकी बंदों की ही कुर्बानी कबूल करता है। अगर तू मुत्तकी होता तो जरूर तेरी कुर्बानी कबूल होती। साथ ही हाबील ने यह भी कह दिया कि अगर तू मेरे कत्ल के लिए हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझ पर अपना हाथ नहीं उठाऊंगा, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूं। मैं ये चाहता हूं कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ले पड़े और तू दोज़खी हो जाए, क्योंकि बेइंसाफों की यही सजा है। नाज़रीन, आखिर काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया। बवक्त कत्ल हाबील की उम्र 20 बरस की थी और कत्ल का यह हादसा मक्का मुकरमा में जबल थोर के पास या जबल हिरा की घाटी में हुआ। और बाज का कौल ये है कि बसरा में जिस जगह मस्जिद आजम बनी हुई है, मंगल के दिन ये सानिया वहां पेश आया। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह मायदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस वाक़या को बयान फरमाया। नाज़रीन, आयात 27-30 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वत्लु अलैहिम नबअ अब्नई आदम बिल हक़ इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़र क़ाल लअक़्तुलन्नक क़ाल इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन लइन बसत्त इलय्य यदक लितक़्तुलनी मा अना बिबासिति यदी इलैक लिअक़्तुलक इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह रब्बल आलमीन इन्नी उरीदु अन तबूअ बिइस्मी व इस्मिका फ़तकून मिन अस्हाबिन नार वज़ालिक जज़ाउज़ ज़ालिमीन फ़तव्वअत लहू नफ्सुहु क़त्ल अख़ीहि फ़क़तलहू फ़अस्बह मिनल ख़ासिरीन। आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का खरा खरा हाल भी इन्हें सुना दो। उन दोनों ने एक नजराना पेश किया। उनमें से एक की नजर तो कबूल हो गई और दूसरे की मकबूल न हुई, तो वो कहने लगा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। उसने कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तकवा वालों का ही अमल कबूल करता है। गो तू मेरे कत्ल के लिए दस्त दराजी करेगा, मगर मैं तेरे कत्ल की तरफ हरगिज अपने हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खौफ खाता हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि तू मेरा गुनाह और अपना गुनाह अपने सर ले और दोज़खियों में शामिल हो जाए। जालिमों का यही बदला है। बस उसे उसके नफ्स ने अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर दिया। उसने उसे कत्ल कर डाला, जिससे नुकसान पाने वालों में से हो गया। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक जब हाबील कत्ल हो गए
تو 7 دنوں تک زمین میں زلزلہ رہا اور جانوروں اور درندوں میں اضطراب اور بے چینی پھیل گئی، اور قابیل جو بہت ہی گورا اور خوبصورت تھا، بھائی کا خون بہاتے ہی اس کا چہرہ بالکل کالا اور بدصورت ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو بے حد دکھ اور رنج ہوا، یہاں تک کہ حابیل کے غم میں 100 برس تک کبھی آپ کو ہنسی نہیں آئی۔ اور سریانی زبان میں آپ نے حابیل کا مرثیہ کہا، جس کا عربی اشعار میں ترجمہ یہ ہے: تغیرت البلاد ومن علیہا فوجہ الارض مغبر قبیح، تغیر کل ذی لون وطعم وقلب شاشۃ الوجہ السبیح۔ تمام شہروں اور ان کے باشندوں میں تغیر پیدا ہو گیا، اور زمین کا چہرہ غبار آلود اور قبیح ہو گیا، ہر رنگ اور مزہ والی چیز بدل گئی اور گورے چہرے کی رونق کم ہو گئی۔ ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام نے شدید غضبناک ہو کر قابیل کو پھٹکار کر اپنے دربار سے نکال دیا، اور وہ بدنصیب اقلیمہ کو ساتھ لے کر یمن کی سرزمین عدن میں چلا گیا۔ وہاں ابلیس اس کے پاس آ کر کہنے لگا کہ حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے جلایا کہ وہ آگ کی پوجا کیا کرتا تھا، لہٰذا تو بھی ایک آگ کا مندر بنا اور آگ کی پرستش کیا کر۔ قابیل کائنات میں وہ پہلا شخص تھا جس نے آگ کی عبادت کرنا شروع کی، اور یہ روئے زمین پر پہلا شخص ہے جس نے اللہ رب العزت کی نافرمانی کی اور سب سے پہلے زمین پر خون ناحق کیا، اور یہ پہلا وہ مجرم ہے جو جہنم میں سب سے پہلے ڈالا جائے گا۔ اور حدیث شریف میں ہے کہ روئے زمین پر قیامت تک جو بھی خون ناحق ہوگا قابیل اس میں حصہ دار ہوگا، اور جو بھی آدمی آگ کی پرستش کرے گا قابیل اس میں حصہ دار ہوگا، کیونکہ اسی نے سب سے پہلے قتل کا دستور نکالا اور اسی نے سب سے پہلے اللہ کو چھوڑ کر آگ کی پوجا کی۔ ناظرین، قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک بیٹے نے جو کہ اندھا تھا اس کو پتھر مار کر قتل کر دیا، اور وہ بدبخت نبی زادہ ہونے کے باوجود آگ کی پرستش کرتے ہوئے کفر اور شرک کی حالت میں اپنے بیٹے کے ہاتھوں مارا گیا۔ ناظرین، حابیل کے قتل ہو جانے کے 5 برس بعد حضرت شیس علیہ السلام پیدا ہوئے، جب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر تقریباً 130 برس تھی۔ آپ نے اپنے اس بیٹے کا نام شیس رکھا۔ یہ سریانی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں اس کے معنی ہبت اللہ یعنی اللہ کا عطیہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے 50 صحیفے جو آپ پر نازل ہوئے تھے ان سب کی حضرت شیس علیہ السلام کو تعلیم دی اور ان کو اپنا وصی و خلیفہ اور سجادہ نشیں بنایا، اور ان کی نسل میں خیر و برکت ہونے کی دعائیں مانگی۔ ہمارے پیارے آقا حضور خاتم النبیین امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔